वासितनी या ददी गोन वासितनी या ददी सरीश वासितनी न दा पोस्टर ददी दीवाल पर पखपलन खरी न बिया ज़व्वले होने वेमा कि चरता आगा खालिक और चरता मखलूक चरता राजिक चरता मरजूक चरता मालिक चरता ममलूक चरता साजिद चरता मस्जूद उस आगा दुमरलवी अल्लाह द आगा लवी अल्लाह सरबा ददी अजजानु फ़कीरानु ताल्लुक संग जोड़ेगी न ददी द पारा अल्लाह ताला कुरान रावले गलो कुरान तस्विया हम कई कुरान तस्किया हम कई कुरान गुनाहों न रजे कुरान प इंसानानु के द फरिश्तों वाले सिफात पैदा कई और बिया दग कुरान दे चे ददी पजरिए सरा ददी गुनाहगार ताल्लुक द किरदिगार सर जोड़ेगी न कुरान ढेर अजीम शान किताब दे तासो गोरे द टूलो मसाइल हल पदे के प्रोते द टूलो परेशानों हल पदे के प्रोते कुरान रावाले रब फरमाई वमन यत्तक़िल्लाह जो अल्लाह के लिए जीता है अल्लाह के लिए मरता है अल्लाह का काम करता है तक़वा इख्तियार करता है रब का वादा है रब का वादा किसका वादा तेज वाए ओहो दर्रब नुमस्ता सु पखुलबाने नाराजी उस खुदा सियासी जलसवा न दुमर चिगी बमवाले वे जे प्लाने जिंदाबाद और जीतेगा और बीतेगा और प्लाने और डिंगे और दाजर तासु तवेम रब वादा कई रब दरब वादा में यकीनता द चाचा दरब वादा में यकीनता ला सुचत के नबी हमारे जवाब रहा कवे रब फरमाई वमन यत्तक़िल्लाह जो अल्लाह के लिए जीता है अल्लाह के लिए मरता है अल्लाह का काम करता है तक़वा इख्तियार करता है रब का वादा है रब का वादा किसका वादा बोलो बोलो किसका वादा वमन यत्तक़िल्लाह हाँ वमन यत्तक़िल्लाह जो अल्लाह के लिए जीता है अल्लाह के लिए मरता है अल्लाह का काम करता है तक़वा इख्तियार करता है रब का वादा है रब का वादा मुझे हाँ मखलूक के वादे झूठे वादे हो सकते हैं हुक्मरानों के वादे झूठे वादे हो सकते हैं एमएनए का वादा झूठा वादा हो सकता है एमपीए का वादा झूठा वादा हो सकता है वजीर आजम का वादा झूठा वादा हो सकता है वजीर आला का वादा झूठा वादा हो सकता है गवर्नरों के वादे झूठे वादे हो सकते हैं डॉक्टरों के वादे झूठे वादे हो सकते हैं प्लास्टरों के वादे झूठे वादे हो सकते हैं और गरीबों और मालदारों के वादे झूठे वादे हो सकते हैं जागीरदारों के वादे झूठे वादे हो सकते हैं कारखानदारों के वादे झूठे वादे हो सकते हैं लेकिन रब का वादा सच्चा वादा रब का वादा बोलो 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 रब का वादा वमन यत्तक़िल्लाह उस तासु गोरे तासु बडीर खुशहाल शे रब वादा कई दा चाची दा टूल कायनात पैदा करी दे अगा वादा कई दा टूल मसाइल ब महल शी टूल परेशानी ब खत्म शी दा टूल परेशानी खत्मवल ग्वाड़े मसाइल हल कवल ग्वाड़े दरी तक तंगसिया खत्मवल ग्वाड़े जलजलू न जान बच कवल ग्वाड़े सैलाबुनु न जान बच कवल ग्वाड़े दरी तक द तंगसिया न जान बच कवल ग्वाड़े न प्यारा शे रब वादा कई वमन यत्तक़िल्लाह जो अल्लाह के लिए जीता है अल्लाह के लिए मरता है अल्लाह का काम करता है रब का वादा है रब का वादा मुझे अपनी इज्जत की कसम जमाल की कसम जलाल की कसम कुदरत की कसम उसअत की कसम इल्म की कसम हिलम की कसम कि मैं उसके लिए बंद दरवाजे खोल दूंगा तूफान में बादो बारान में जब सारी दुनिया की कश्तियां डूब रही होंगी जो मेरे दीन के झंडे को उठा के चलेगा मैं रब वादा करता हूं कि उसकी कश्ती को साहिल मुराद पे पहुंचा के रहूंगा वो यरज़ुक़ु मिन हैसु ला यहतसिब लोगों सुनो जब तुम दीन की मेहनत करोगे खत्म नबूवत का काम करोगे दावत तबलीग की मेहनत करोगे और कारी फैजान की तरह और कारी मोहम्मद इस्लाम की तरह मौलाना वसीम की तरह तुम खैरुकुम मन तअल्लम अल कुरान व अल्लमहु का मिस्दाक बनोगे खत्म नबूवत का काम करोगे और खत्म नबूवत का काम करोगे दीन की खिदमत करोगे मदारिस को आबाद करोगे मसाजिद को आबाद करोगे और तक़वा इख्तियार करोगे अल्लाह से डरना सीखोगे तो मैं रब वादा करता हूँ वयरज़ुक़ु मिन हैसु ला यहतसिब कि उस तरफ से आपके लिए रिज़्क़ का इंतज़ाम करूँगा जो आपके वहम और गुमान में भी नहीं होगा बड़ा तेज हुआ है यार खुशहाल नशवे
वमन यतवक्कल अलल्लाह, जो अल्लाह पे तवक्कल रखता है फहुव हस्बु, अल्लाह उसके लिए काफ़ी हो जाता है। राशि जमादा मशरान नास्ती, जमादा उलमा किराम नास्ती, जमुंगदा उस्ताजान नास्ती, दीन तपोसो का वह मादल इग्नोर कुरान बयान का रिबो वही राशा कुरान के टोल द खुशाले खबरी दी राशा उगोरा टोल ऐलानात अल्लाह करी। रब फरमाई इकरा, लोगो सुनो सुनो, लोगो तुम कुरान पढ़ो, कुरान से मोहब्बत करो, कुरान की तालीमात को अपनाओ। और रब्बुकल अकरम, मैं रब वादा करता हूँ कि आपके लिए इल्म के, हिलम के, करम के, इनायत के और उस्सत के दरवाजे खोलता चला जाऊँगा। मुश्किल बनी तो क्या हुआ, मुश्किल कुशा जो है, मुश्किल बनी तो क्या हुआ, मुश्किल कुशा जो है, सर पर बनी तो क्या हुआ, सर पर खुदा जो है। द टूल मसाइल हल द कुरान के प्रोते जक द टूल गैर लग्या शिविदी, अमेरिका लग्या दा, बरतानिया लग्या दा, इसराइल लग्या दे, इंडिया लग्या दा, द टूल लग्या शिविदी। वही दी मुसलमाना नुसरे वो किताब दे नुमे कुरान दे, अगर कुरान की ददीद कामयाबो राज दे द कुरान वाला ख़त्म के दब्याबा दीप मुंग बाने गालिब निशिरात ले देखे तहरीफ के देखे रद्द बदल के नब्या बदी पमु गालिब निशिरात ले और जता सुने तपोस कोमा चिद्दी दा टूल राजमशी न दा टूल चे राजमशी न दा कुरान खत्म होलीशी दा कुरान दा हिफाजत जिम्मा चा गस्ते दा अल्लाह गस्ते दा नॉन मुस्लिम वर्ड Trump, Modi, Joe Biden and his parliament has decided that there will remain no mosque, no madrasa, no Muslim scholar, no Muslim student, no Quran and no hadith of the holy prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam on the earth। आज दुनिया कुफर ने फैसला किया है, बुश, ट्रम्प, मोदी, जो बाइडन और उसके पुजारियों ने फैसला किया है कि अल्लाह के धरती पर न मस्जिद रहे, न मदरसा रहे, न आलिम रहे, न मुताल्लिम रहे, न कुरान रहे, न नबी का फरमान रहे। लेकिन हम उसको ये कह रहे हैं कि वो नॉन मुस्लिम वर्ड लेसन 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 एज मोर एज यू प्रेस इट विल एराइज इन विल पर्स इंशाल्लाह। अमेरिका तुम भी सुन लो, बरतानिया तुम भी सुन लो, इसराइल तुम भी सुन लो, इंडिया तुम भी सुन लो, इंडिया के पुजारियों, गैरों के पुजारियों तुम भी सुन लो। तुम जितना कुरान को दबाओगे ये उतना ही उछलेगा, फैलेगा। वह इंशाल्लाह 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 हर कमाल रा सवाल, सूरज जब कमाल पे पहुंचता है तब उसका सवाल होता है। तुमने माबूदियत का टांग रचा दिया, दुनिया को अपनी इबादत पर मजबूर कर दिया, लेकिन मेरा रब तमाशा देख रहा है। रब की कुद्दूसियत, रब की जब्बारियत, रब की कहारियत, ये सब कुछ मंजर देख रही है। हमने देखा है वो बुत तोड़ दिए जाते हैं। हाँ, हमने देखा है वो बुत तोड़ दिए जाते हैं। हमने देखा है वो बुत तोड़ दिए जाते हैं जिनमें हो जाता है अंदाज़े खुदाई पैदा। द टूल बुतान दी, अमेरिका बुत्ते, बरतानिया बुत्ते, इसराइल बुत्ते, इंडिया बुत्ते, द टूल बुतान व अल्लाह ताला माताई। ये अजमत बातिल धोखा है, ये है पति काफिर, कुछ भी नहीं। मट्टी के खिलौने है ये सारे, ये कुफर के लश्कर कुछ भी नहीं। अल्लाह से डरने वालों का बातिल से डरना मुश्किल है। जब खौफ खुदा हो दिल में तो ये कैसर व किसरा कुछ भी नहीं। मंशूर भी है, तहजीब भी है, तालीम भी है, कुरान में सब कुछ है। कुरान से बाहर कुछ भी नहीं। कुरान अगर दस्तूर नहीं, इस्लाम अगर मंशूर नहीं, फिर अफसोस है इस आज़ादी पर। ए मुल्क मिल्लत कुछ भी नहीं। जमूंगा उस्ताद मोहतरम हज़रत मौलाना कारी इरफानुल हक से अगी तशरीफ़ रावड़ो। बस जता सुने इजाज़त वाड़म अल्लाह तबारक व तआला दी टूल तालिबान उता और दागी मोर प्लार था, दागी रिश्तेदारान उता। खबर होगा 4 बजे मुझको इस वक्त मिनट खबर होगा, पस से खबर है बस को खै जमा इज्जत बेदबी दबी नाजिम से अपसे केन बस केन बीता हारी से अपसी ने बिकता हारी को जमा इज्जतमंदो अव्वल की माँ यो खबर तासु तो उकला यो आयात में तासु तो हुई आग बस वापस वेमा और बिया बयान ख़त्मो मा जमुंगा बशरान तशरीफ़ रावड़ो द दारुल हक्कानियना
او مونږ د دارالعلوم حقانی طالبان یو زما عزتمندو ما تاسو ته وی چې رب فرمایلی دي فلولا نفر من كل فرقه منهم طائفه ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم اذا رجعوا اليهم لعلهم يحذرون مسلمانوں کی ایک جماعت کو چاہیے کہ وہ اس دین کو سیکھنے کے لیے کمر بستہ ہو، پھر اس دین کو سیکھنے کے بعد اپنے ملک، اپنے علاقے، اپنے محلے، اپنے گاؤں، اپنے شہر، اپنے معاشرے کے عقائد، اعمال، اخلاق، حلال و حرام، جائز اور ناجائز اعتقادیات، اخلاقیات، معاشیات میں اپنے معاشرے کی دینی رہنمائی کرے گا۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ دینی مدارس تمام کے تمام عصری تقاضوں کا ادراک کرتے ہوئے ایک منٹ کے بچے سے لے کر 100 سالہ بوڑھے تک ہر فرد کی دینی تربیت میں مصروف عمل ہے، چرته د امام په شکل کې، د حافظ په شکل کې، د قاری په شکل کې، مبلغ په شکل کې، محدث په شکل کې، مفسر په شکل کې لګیا دي، او د مجاهد په شکل کې لګیا دي، او معاشري ته رڼاګانې ورکوي، د معاشري رهنمایي کوي۔ تاسو وګورئ ماشوم پیدا کیږي نو بیام وایي بیا هلته فوراً چې دی نو قاري صاحب ته مولانا صاحب ته ذهن ځي، مولانا صاحب راځي هغه ته اذان کوي، بل غوږ کې اقامت کوي، ماشوم لویږي بیا هغه خبرې شروع کوي، د قرآن تعلیم والا هغه بیا فوراً هغه ته د قرآن تعلیم هغه قاری صاحب شروع کوي، مولانا صاحب شروع کوي، دغه مدرسې هغه پیداوار دي دا، او بیا ته وګوره بیا چې لږ لویږي هغه نکاح هغه داغه د نکاح پروګرام وي، ټول خلک راغلي دي، او ټول رشتہ داران راغلي دي، او ټول خلک راغلي دي، او داغه گاونډیان راغلي دي، رشتہ داران راغلي دي، دوستان راغلي دي، ټول موجود دي، الکه د چا انتظار کوي؟ مولانا صاحب را روان دي، نکاح بتړي، التم بیا مولانا صاحب موجود دي، نکاح پڑھاوي، بیا ته وګوره چې څوک وفات شي نو بیا هم ته وګوره مولانا صاحب التم موجود دي، مولانا صاحب جنازې تم مخکې کیږي، مولانا صاحب التم موجود دي، بیا قبر باندې تلاوت هم کوي، سر ته تلاوت کوي، خپو ته تلاوت کوي، بیان کوي، دعا کوي، التم مولانا صاحب موجود دي، بیا ته وګوره دلته په مسجد کې ته وګوره سحر आवाज وشي، اعلان وشي الصلاة خیر من النوم، دلته مسلمان دي، ته وګوره بیا مولانا صاحب موجود دي، جمع ور کوي، ماسپخین جمع ور کوي، او بیا د امامت د پاره مازیګر راځي، ماښام راځي، ماسخوتن راځي، جمعې په ورځ مونږ ته واعظ او نصیحت هم کوي، جمعه هم پڑھاوي، اختر منځ هم پڑھاوي، ته وګوره هر ځای کې د مولانا صاحب تاسو کردار ته وګورئ، تاسو وګورئ د څومره لوی کار دی، اور بیا هم دا خلک څه وایي په معاشره کې د علماء کرامو څه کردار نشته۔ جب بھی اہل چمن کو ضرورت پڑی، جب بھی اہل چمن کو ضرورت پڑی، جب بھی اہل چمن کو ضرورت پڑی، خون ہم نے دیا گردنیں بھی کٹی، پھر بھی کہتے ہیں ہم سے یہ اہل چمن کہ چمن ہے ہمارا تمہارا نہیں۔ بس زما عزت مندو دا علماء کرام دا زمونږ مشران دي، د دې باره کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرمایلی اکرم العلماء، د دې علماء اکرام کوي، فانهم ورثة الانبیاء، ځکه چې دا د انبیاء وارثان دي، فمن اکرمهم فقد اکرم الله ورسوله، چا چې د دې علماء اکرام کو نو په تحقیق سره هغوی د الله او د الله د رسول اکرام کو۔ یہی ہے جن کے سونے کو فضیلت ہے عبادت پر، یہی ہے جن کے سونے کو فضیلت ہے عبادت پر، انہی کی بقا پہ ناز کرتی ہے مسلمانی، انہی کی شان کو زیبا نبوت کی وراثت ہے، انہی کا کام ہے دینی مراسم کی نگہبانی۔ اللہ دې ټولو ته دا ختمونه ډیر مبارک وګرځي، او الله تعالی دې په دې علاقه باندې ډیر انوارات راووري، او الله تعالی دې دلته چې دا څومره حاضره مجمع موجود ده، الله دې د ټولو په کورونو کې با عمل عالمان او د قرآن حافظان پیدا کی، زمونږ د مدارس او مساجدو او زمونږ د ټولو خانقاګانو او تبلیغي مراکزو او د مجاهدینو د طالبانو او د عالمانو الله تبارک وتعالی د ټولو حفاظت کی۔ وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین۔